एक तो
आपकी आवाज भी बुलंद नहीं होनी चाहिए, और कोई ऐसा काम न करो कि पैगंबर के ऊपर सबकत का सबब बनता हो। और इसको उमूम दिया गया था कि किसी इस्बात के सामने, किसी तजुर्ब के सामने, किसी आलिम के सामने, गैर आलिम को, शागिर्द को, मुक्तदी को, जब तक वो खुद बयान न करे किसी को इसके ऊपर तकद्दुम नहीं करना चाहिए। उन आयात के नुज़ूल के बाद मुसलमानों की ये हालत थी। हालांकि उस्ताद कौन थे? रहमतुल्लिल आलमीन थे, उनकी उस्तादी में भी कोई शक नहीं था। तो एक बहुत अहम तरीन बात जो हमारे सामने कुरान की तफसीर में आती है वो ये है कि हमारे कुछ मुसलमान भाइयों ने ये जो अकीदा बना रखा है कि असहाबी कुल्लुहुम उदूल, सहाबी सारे के सारे आदिल हैं, असहाबी कुल्लुहुम नुजूम या मुक्तदेतुम इहतदेतुम, सहाबी जो हैं वो गैर सहाबी, वो सितारों की मानिंद हैं, जिसकी भी इब्तिदा करोगे फला पा जाओगे, हिदायत पा जाओगे। तो ये नज़रिया कहाँ से नजर आता है? रसूल अकरम के सामने जुतों जुतों और रोकों से वो लड़ते हैं, डंडे मार रहे हैं दूसरे को, तो हतमन एक तो गैर आदिल है ना कि जो फसाद बर्पा कर रहा है, मुमकिन है दूसरा हक पर हो, तो दोनों तो हक पर नहीं हो सकते। तो उस वक्त की आयत मुबारक नाज़िल हुई और ये शान नुज़ूल है ऐसा मुबारक। आगे थोड़ी सी अल्फाज की बात है, हमारे तलबा भी जो यहाँ पर पिछली फरमा हैं किबला साहब में मौजूद हैं, लफ्ज़ है एक तदलु, कौन सा सीखा है भाई अब बाबा साहब करने वाले? एक तदलु बाब इश्तेआल, ठीक है, अगर वो आपस में लड़ रहे हैं, अमर नहीं है, ठीक है, तो ये क्या है? माजी है, एक तकल्लु। लेकिन मसला ये है कि इन ताइफा काने दो किलो तायफा तस्मिया है और एक तकल्लु में जमीर जमा क्या आ रही है, तो कुरान को होना तो ऐसे चाहिए कि जैसे लफ्ज तस्मिया इस्तेमाल हुआ है उसके लिए जमीर भी कौन सी आनी चाहिए, जमा फूल तस्मिया की आनी चाहिए। अलबत् दीगर जो बाहर एक के ऊपर सारे गाता है, तस्लिया दो के ऊपर सारे गाता है, और जमा तीन या तीन से ज़्यादा के ऊपर सारे गाता है। तो ये एक अजबी नुकता है कि पहले कुरान ने कहा है इन इन कायफाने एक कदल, तस्लिया का लफ्ज इस्तेमाल करने के बाद फिर जमा को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो कायफतों की तारीफ क्या है? कायफतों एक गिरोह, कायफतान दो गिरोह, लेकिन हर गिरोह के अंदर कई एक अफराद मौजूद हैं, यानी एक तरफ भी तस्लिया से ज़्यादा हैं, दूसरी तरफ भी तस्लिया से ज़्यादा हैं, तीन या तीन से ज़्यादा के ऊपर कायफा साबित आता है। तो उस लिहाज से कुरान ने यहाँ पर लफ्ज जमा इस्तेमाल किया है कि अगर वो दो गिरोह जो कि जमा की सूरत में हैं वो आपस में लड़ पड़े तो वहाँ पर हमारी क्या जिम्मेदारी है? जो लड़ने वाले नहीं हैं क्या वो तमाशा देखते रहें, वीडियो बनाते रहें, फोटोग्राफी करते? और आजकल तो ये आम हो चुका है कि दो आदमी लड़ रहे हैं और तीसरा जो है वो उसको खामोश तमाशाई बनकर उसको देख रहा है या उसकी वीडियो बना रहा है। तो ये इंतहाई गलत बात है, कुरान इसकी नफी करता है। तो यहाँ पर जो है कुरान कहता है कि फअस्लिहु, वहाँ पर आपकी जिम्मेदारी ये है कि आप वहाँ पर सुलह करना है। लिहाजा मुसलमानों की जिम्मेदारियों में से एक अहम तरीन जिम्मेदारी ये है कि अगर वो आपस में लड़ रहे हों तो उनके दरमियान सुलह कराना चाहिए और तमाशाबीन बनकर खड़ा रहना दुरुस्त नहीं है। चौथी बात जो कि इस आयत के ज़िम्न में है, मुसलमानों की दूसरी जिम्मेदारी ये है कि अगर इनमें से एक गिरोह दूसरे गिरोह की बात न माने तो सब मुसलमान पावी गिरोह के साथ जल जाए। उनमें से अगर एक शख्स भावी हो, यानी एक ही है जो अपने साथ प्रभाव कर रहा है, दूसरे को दूसरा बात मान रहा है, एक जो है वो अपनी जिद पे अड़ा हुआ है, कहता मैं नहीं मानता, तो जो भावी है उसके साथ मिलकर जंग है। लेकिन इब्तिदा कैसे होनी चाहिए? इब्तिदा समझ बूझ से, मुज़ाकरात से होनी चाहिए। अगर वो
किस को पढ़ा जाता है? आपको मालूम है कि पूरी मिल्लत इस्लामिया में सबसे बड़ा मसला जो है वो करबला का पेश आया और नऊज़ बिल्लाह फज़ल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहमत लगाई गई, वो ये थी कि हजरत जो है वो बगावत कर चुके हैं और इस्लाम से खुरूज कर चुके हैं, आपके इस्लामी के ऊपर खुरूज किया है, लिहाजा इनका कत्ल वाजिब है। तो क्या बागी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नऊज़ुबिल्लाह बागी थे, इस वजह से उनके साथ जंग की गई और उनको सपोर्ट किया गया, या कि हजरत जो है उनके ऊपर बगावत की आवाज़ साबित नहीं आती? लिहाजा एक नुकता प्रश्न ये है कि अगर बागी गिरोह जो है उसके साथ जंग की जाती है और जंग की सूरत में मुसलमान होते हुए वो कत्ल हो जाते हैं, तो क्या उनका कत्ल जायज़ है? उनके माल हदर चले जाते हैं, साहिब हो जाते हैं, क्योंकि मुसलमान की जान, माल और नामूस ये सब के लिए मौका है और कोई उसके अंदर तसव्वुर नहीं कर सकता। किसी को खा मखा कत्ल करना ये शर्म हराम है, किसी की नामूस की तरफ गलत निगाह से देखना ये शर्म हराम है, किसी के माल में गैर शरी तसव्वुर करना ये शर्म हराम है। तो अब जंग हो रही है, जंग में जाने भी ज़ाहिर होंगी, माल भी ज़ाहिर होगा, हत्या के नामूस तक भी लोग जो है वो पहुँच जाते हैं, तो क्या ये जायज़ होगा या नहीं होगा? तो जब कुरान फैसला दे रहा है तो उस वक्त क्या होगा, वो जायज़ है और वो अपनी जानों पे खुद जिम्मेदार हैं, ना वो ऐसी बगावत करते और ना ही उनके ऊपर जंग को मुसल्लत किया जा रहा। लिहाजा अगर कोई शख्स बगावत करता है तो उसकी जान, माल और नामूस जो है वो आम मुसलमान के लिए गवाह हो जाती है। अब बात सही है कि बागी होता कौन है, किसको बागी कहा जाए, तो इसके मुतल्लिक हमारे बुजुर्ग तालिबानी हैं शेख जाफर काशिफुद्दीन, जो कि बहुत ही बासमत फुकहा में से हैं, उन्होंने किताब जिहाद में ये लिखा है, अक्सर के पास किताब जिहाद से मरबूत हैं, वो फरमाते हैं हर वो शख्स जो इमाम मासूम या उसके नायब खास या आम पर करूँ करे और इसके हुक्म की नाफरमानी करे और इसकी इताअत न करे तो वो बागी होता है। पहले नंबर पर खुद मासूम, दूसरे नंबर पर मासूम का नायब खास और तीसरे नंबर पर नायब आम, यानी यही हमारे मुतहद्दीन किराम जो हैं इनके खिलाफ बगावत करना इशारा हराम है। मसलन हमारे पास तो हुकूमत इस्लामी कायम नहीं हो सकी, लेकिन जिन इलाकों में हुकूमत इस्लामी कायम हो चुकी है वहाँ पर मुतहद्दीन की इस हुकूमत के खिलाफ बातें करना, गुफ्तगू करना और उनके खिलाफ जो है मुबादला करना इशारा हराम है और उनकी इताअत शरण वाजिब है, क्योंकि उनके नायबीन हैं आम हजरत साहिब उस्समान अलैहिस्सलाम हैं। दूसरी शर्त यह है कि इनके पास इतनी कुदरत और
کو ہار کے میں اسلامی آسانی سے سرکوب نہ کر سکتا ہوں. اگر آسانی سے اس کو سرکوب کیا جا سکتا ہے تو میرے جان کی ضرورت نہیں ہے. پھر تو ان کو مذاکرات کی دعوت دی جائے, ان کی شرائط کو قبول کیا جائے, یا ان کو سمجھایا بھی جائے کہ آپ کی جو مشکلات ہیں حل کرتے ہیں, لیکن آپ جو ہے ہمارے ساتھ یہ بغاوت کو ختم کریں اور حکومت اسلامی کے تابع ہو کر رہے ہیں. لیکن اگر ان کے پاس اتنی طاقت اکٹھی ہو چکی ہے کہ اس کو مذاکرات کے ساتھ ختم نہیں کیا جا سکتا, آسانی کے ساتھ ختم نہیں کیا جا سکتا, تو حاکم اسلامی کو حق حاصل ہے کہ وہ اس کو پر جنگ کرے اور جنگ کے ذریعے سے ان کو سرکوب کرے. تیسری شرط یہ ہے کہ ان کو حکومت اسلامی یا غیر اسلامی کے متعلق کوئی شبہ بھی نہ ہو. مثلاً ایک شخص ہے, اس کو شبہ ہے کہ یہ واقعی حکومت اسلامی ہے کہ صحیح ہے. اگر وہ یقین کی حد تک پہنچنے کے بعد کہ واقعی یہ حاکم اسلامی ہے, یہ حکومت اسلامی ہے, اور پھر یہ سمجھنے کے بعد ان کے خلاف ہو, تو تب ان کے ساتھ جنگ جائز ہے. اب توجہ ہے کہ ان شرائط کے مقابل سید رشادہ حضرت امام حسین علیہ السلام اسلام نے کوئی ایک شرط بھی ایسی نہیں ہے جس کے ذریعے سے حضرت کو باغی کہا جا سکے. لیکن آج تک اس لیے ہم کہتے ہیں کہ لا اللہ امتن راضی ہے تجھے, جو راضی ہوئے ان کے اوپر بھی لانت ہو. کیوں؟ کیونکہ آج تک وہ لوگ تھے امام حسین علیہ السلام کو باغی شمار کر رہے ہیں. اتنا عرصہ گزرنے کے بعد, اتنی تحقیقات ہونے کے بعد, اتنا حق واضح اور روشن ہونے کے بعد, پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا یہ فیض جو تھا وہ صحیح نہیں تھا. لہٰذا تیسری شرط یہ ہے کہ اس باغی کی روح کو یہ شک بھی نہ ہو کہ یہ حاکم اسلامی ہے یا حاکم اسلامی نہیں. چوتھی شرط یہ ہے کہ ان کو عدلیہ کے ساتھ ارشاد و ہدایت ممکن نہ ہو. یعنی اگر ان کو ہدایت کی جا سکتی ہے کسی مبلغ کو بھیج کر, کسی عالم دین کو بھیج کر, ان کو سمجھایا جائے کہ بھائی یہ حاکم جو ہے یہ علی حاکم اسلامی ہے, تو پھر بھی وہ نہ مانے تو پھر جنگ جائز. اگر وہ مان جاتے ہیں تو پھر بھی جنگ جائز نہیں ہے. جیسا کہ نعمان والوں کی طرف حضرت ابن المؤمنین علیہ السلام نے حضرت عبداللہ بن عباس کو بھیجا کہ جاؤ ان کو تبلیغ کرو. جب حضرت عبداللہ بن عباس وہاں پر پہنچے تو وہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ کوئی قرآن پڑھ رہا تھا, کوئی نماز میں مشغول تھا. یہ کافی دیر وہاں پر کھڑے رہے اور پھر اپنی دماغ واپس آ گئے اور حضرت سے عرض کی کہ یا امیر المومنین, میں کن کو ہدایت کروں؟ وہ تو اہل مصلی اور اہل نماز اور سجدہ اور تسبیح اور ذکر و اذکار میں مشغول ہیں, وہ تو ایسے نیک لوگ ہیں, میں کس کو جا کر تبلیغ کروں؟ تو حضرت نے فرمایا تسلیوں ان کے ربوں سے لطف کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ باقی ہو چکے ہیں. لیکن کیا اور ان کو تبلیغ کو حضرت نے عباس سے ان کو تبلیغ کی لیکن انہوں نے کوئی بات نہ سنی, تو اس وقت کے حضرت نے ان کے اوپر جنگ مسلط کی. پانچویں شرط یہ ہے کہ ان کے درمیان احترام ڈالنا بھی ممکن نہ ہو. ایک حربہ جو حکومت استعمال کر سکتی ہے کہ ایک گروہ اگر اکٹھے ہو کر حکومت کے خلاف ہے تو انہیں کے درمیان تاکہ وہ تتر بتر ہو جائیں اور ان کی طاقت ختم ہو جائے اور جنگ کی نوبت ہی نہ آئے. لہٰذا حاکم اسلامی کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ ہے کہ پہلے ان کے گروہ کو ختم کر دے, ان کی طاقت کو مٹا دے, تاکہ وہ اکٹھے ہو کر حکومت اسلامی کے خلاف اکٹھے ہی نہ ہو سکے. لہٰذا آخری اور انتہائی حد تک جو ہے وہ کون سا ہے؟ وہ جنگ ہے. ابتدا میں فوراً جنگ کرنا یہ مناسب نہیں ہے. اسی وجہ سے حضرت نے امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے جنگ جبل کے لیے تشریف لے گئے بصرہ میں, تو سب سے پہلے آپ نے قرآن مجید اٹھایا, اٹھا کر آ کر اپنی فوج کے سامنے کھڑے ہوئے اور ارشاد فرمایا کہ آپ ایسے کوئی ہے جو جائے اور ان لوگوں کو ہدایت کرے, قرآن کا راستہ دکھائے اور ان کو دعوت دے کہ آؤ آپ کے اور ہمارے درمیان قرآن فیصلہ کرے. ایک نوجوان جو کہ کوفہ کا نوجوان تھا, وہ کھڑا ہوا, سفید لباس اسے پہنا ہوا تھا, وہ بھی کھڑا ہوا اور حضرت سے عرض کی کہ میں جاتا ہوں. حضرت نے ایک مرتبہ اسے منع کر دیا کہ یہاں بیٹھے. دوسری مرتبہ پھر حضرت نے پوری فوج سے کہا, پھر وہی نوجوان کھڑا ہوا, پھر حضرت نے اسے راز دیا. تیسری مرتبہ جب وہ نوجوان کھڑا ہوا تو حضرت نے وہ قرآن مجید اس کے حوالے کیا اور فرمایا کہ آپ جائیں اور ان کو تبلیغ قرآن کریں, ان کو قرآن کی دعوت دیں کہ آؤ قرآن متفق ہو جائے تو اس کے اوپر سب متفق ہو جائیں گے. تو جب حضرت کے یہ نمائندہ پہنچتا ہے
طرف سے لوگ کھڑے ہوئے اور کہا کہ یا امیر المومنین ہم جاہل ہیں
حضرت نے ارشاد فرمایا کہ اس سے زیادہ اور کیا عدالت ہو سکتی ہے کہ وہ جو کچھ جنم میں لے کر آئے ہیں وہ میں نے آپ کے درمیان تقسیم کر دیا ہے، لیکن جو کچھ ان کے گھروں میں ہے اس کی مجھے اجازت نہیں ہے۔ اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے عمل میں انجام دیا تھا میں ان کے نقش قدم پر رو قبو کر رہا ہوں، ایک ذرا برابر فرق نہیں۔ کیا آپ نے دیکھا نہیں تو فتح مکہ والے دن پیغمبر اکرم نے کیا کیا تھا؟ سب کو معاف کر دیا تھا، کسی کے مال کو لوٹنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ تو آج وہی فیل میں علی بھی انجام دے رہا ہوں، خلیفۃ الرسول میں ہوں، حقیقت میں حافظ اسلامی میں ہوں، مجھے حق حاصل ہے کہ میں احکام اسلامی کو صحیح طریقے پر قیام کروں۔ تو یہ تھے جنگ یمن کے حالات کہ جس میں پہلی جنگ جو حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے ہوئی وہ جنگ جبل تھی، جس میں بغاوت کے کچھ نہ کچھ نمونے جو ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ اور چونکہ کانگریس پہلو پر حضرت امیر المومنین کے علاوہ ہمارے سامنے حکومت اسلامی کا کوئی نقشہ موجود نہیں، پہلی سب سے پہلی حکومت اسلامی جو قائم ہوتی ہے وہ حضرت امیر المومنین کی، جبکہ مدر مقابلے ہم دیکھتے ہیں کہ خلیفہ اول کے سامنے جب مائیں زکوٰۃ آ گئے ہیں تو خلیفہ اول نے ان کے گھروں کو آگ لگا دیا، ان کے بچوں کو قیدی بنا لیا، وہی روش اپنائی جو کفار کے ساتھ اپنائی، لیکن اہل بغاوت کے ساتھ ایسا کرنا یہ صحیح نہیں، اسلامی احکام اس کی اجازت نہیں دیتے۔ جیسا کہ امیر المومنین نے ارشاد فرمایا وہ نمونہ ہے، اور چھ مہینے ہیں جو حضرت امام حسن مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم مختصر آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔